बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाब वक्त ज़ुहर इंद ज़वाली। वक़ाल जाबिर रदियल्लाहु अन्हु कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्ली बिल हाजिरा। हद्दसना अबुल यमान क़ाल अख़बरना शुअयब अन ज़ुहरी क़ाल अख़बरनी अनस इब्न मालिक रदियल्लाहु अन्हु अन्ना रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खरजा हीन ज़ागत अश-शम्सु फ़सल्ला ज़ुहरा फ़क़ाम अलल मिंबरी फ़ज़करा अस्साअत फ़ज़करा अन्न फ़ीहा उमूरन इज़ामा सुम्मा क़ाल मन अहब्ब अन यसअल अन शैइन फ़लयस्अल फ़ला तस्अलूनी अन शैइन इल्ला अख़बरतुकुम मा दुमतुम फ़ी मक़ामी हाज़ा फ़अक्सर अन्नासु फ़िल बुक़ाइ व अक्सर अन यक़ूल सलूनी फ़क़ाम अब्दुल्लाह इब्न हुज़ाफ़ा अस्सहमी रदियल्लाहु अन्हु फ़क़ाल मन अबी क़ाल अबूका हुज़ाफ़ा सुम्मा अक्सर अन यक़ूल सलूनी फ़बरक उमर रदियल्लाहु अन्हु अला रुकबतैहि फ़क़ाल रज़ीना बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लामि दीना व बिमुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबिय्या फ़सकत सुम्मा क़ाल उरिज़त अलैयल जन्नतु वन्नारु आनिफ़ा फ़ी उर्ज़ि हाज़ल हाइति फ़लम अरा कल खैरि वश्शर्रि। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इश बुखारी रहमहुल्लाह अना बाबुन वक्तु ज़ुहरी इंद ज़वाल। ज़ुहर नमाज हुंद युज़न वक्त चे तो यह गछ शुरू ज़वाल के वक्त। तो ज़वाल क्या मुराद छे? ज़वाल गो ज़ाइल गसुन कहाँ चीज़ तो मैल गसुन। तो अत मज मुराद चूँकि यम सात जन आफ्ताब सुबह खसान तो सुबहानस खसान मशरिक अंद तम पे खसान खसान रोजान युत वातान बिल्कुल हर टापस पे ताल पे वातान तो तम पे गसान यह मैल गुरूब गसनस कुन यानी तम पे यानी टापस पे वतित यम सात वुचान अगर साय निमो सायस मज वुचान कि यम सात सुबह खसान आफ्ताब साय बोड़ आसान कुन चीज़ तम पे वुचान वार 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 आफ्ताब थोद खसान पे साय तमिक छाय गसान कम कम पे वक्त वातान यह बिल्कुल सारे खुद कम गसान और तम पे वक्त वातान यह बे हेवान बढ़न यह साय सुई यम सात आफ्ताब ज़ाइल गसान यानी तथ यानी ज़वाल कि सह पूरा तरक्की कर हर खसित पे अत पे हेवान बे वुकोकुन गुरूबस कुन गसन तो तथ वनान यानी ज़वालुक वक्त। तो गो अस वनो कि यम सात जन यानी ज़वाल आफ्ताबस शुरू गसान यह ज़ुहरुक क्या अव्वल वक्त शुरूक वक्त। अम पत अनान बुखारी रहमहुल्लाह वक़ाल जाबिर बेहस वोन जाबिर रदियल्लाहु अन्हु कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्ली बिल हाजिरा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ना बिल हाजिरा। हाजिरा मुराद वन यम सात जन क्या गर्मी सख्त गसान दोहल यानी नसफ नहार नसफ नहार आसान दोहल दोपहरस तम सात सख्त गर्मी आसान तथ वन क्या हाजिरा। दपान तम सात रसूलुल्लाह पढ़ना नमाज मुराद ज़ुहर नमाज पढ़ना तम सात। अम सुन गर्ज वन कि अम सात यानी गर्मी सख्त आसान मुराद अम सुन कि शुरू वक्त यानी अव्वल वक्त मज यानी ज़ुहर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ना। अम पे बुखारी रहमहुल्लाह हदीस अनान यह अनस इब्न मालिक रदियल्लाहु अन्हु रिवायत करान अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खरजा बेशक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द्राय हीन ज़ागत शम्स यम सात जन मैल गो क्या आफ्ताब मुराद यम सात यानी ज़वाल यम सात अत आव तम सात द्राय फसल्ला ज़ुहरा पस पर्नो क्या ज़ुहर नमाज। गो अतन तरान फिक्र कि अव्वल वक्त मज शुरू वक्त ज़ुहरुक तो अव्वल वक्त मज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमूमी परान मगर पे पत कुन वुच कि अगर जन यानी सख्त वारिया ज़्यादा गर्मी आए तथ मज हना यानी ठंडी हंदिस अत क्या वक्त तन हना ताखीर करान तो इतन वनान दी दपान तो यम सात जन मैल गो आफ्ताब पस पर्नोक ज़ुहर फ़क़ाम अलल मिंबर पस खड़ा गए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबरस पे फ़ज़करा अस्साअ पस कर ज़िक्र क़यामतच फ़ज़करा अन्न फ़ीहा उमूरन इज़ामन पस ज़िक्र कर कि बेशक अत मज यानी क़यामतिक दो अम दो हसा यी यानी अज़ीम यानी उमूर अम हसा इन पेश मामलात इन पेश। सुम्मा क़ाल तम पे फरमो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन अहब्ब अन यसअल अन शैइन यमिस पसंद आस कि सह पृछ कुन चीज़स मुतलिक फल यसअल पस सह पृछन फला तस्अलूनी अन शैइन इल्ला अख़बरतुकुम
तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमो यमन पस तुई पृछू मे कुन चीज मुतलिक इल्ला मगर अखबरतुकुम बह दिमो तमच खबर मा दुम तो फी मकामी हाजा यीतिस कालस बह यह जाय छुस यानी यीतिस कालस बह यह जाय छुस तो तीतिस कालस दिम बह तय यानी कुन त सवाल तुस वनो तथ दिम बह जवाब यह दरअसल यह कि यानी यम तन कह अमूर गैब कह सवालात करहन सहाबा तो अम वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला करे अत पे क्या मुतल्ला दोपनक यीतिस कालस बह यथ जाय छुस तीतिस कालस पृछू युस तुम सवाल तुम कह पृछू तो तथ दिम बह जवाब तो अतन यह आई मादुम तो फी मकामी हाजा यीतिस कालस बह यथ जाय छुस अम सत साफ यानी चूँकि जन वाजह वन पत कुन कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्मुल गैब तिथ पे यथ पे अल्लाह ताला यानी अल्लाह ताला मुतलक इल्मुल गैब यथ पे तमिश हर कह चीज तस नश छिपित कह तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुन यह गैब मज कह खबर दिन वही जरिए तो तुन लगे तिमन पता कहीं तो अतन तवे फरमो वो तुम अतन तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमोक तो तुम पृछू मे कुन चीज मुतलिक मगर कि बह दिमो तमच खबर मगर मादुम तो फी मकामी हाजा तीतिस कालस बह यथ जाय छुस अक्सर नासु फिल बुका दपान पस लूको हसा कोर यानी सठा वदनस मज यानी लूको वोद सठा अतन आमुत लूको वोद सठा अत क्या वजह अत हेकन वजह मुख्तलिफ अख वजह है कि चूँकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु कर क़यामत जिक्र और तम पे वनिक अत मज पेश अजीम मामलात तो सह अख वजह कि यमो वोद ब्याख अख वजह है कि कम सात रसूल फरमो तुम पृछू मे कह चीज यीतिस कालस बेतन छुस तीतिस कालस बह दिमो तथ जवाब मुमकिन अत इत कि अमन बासो शायद रसूलुल्लाह मा आखिरी वक्त यह तो तिकाज अमो क्या वोन इत पे कि पृछू तुम क्या आसो तुम पृछुन तो अम सब बह मा वो दिमो तथ मुमकिन या त्रीम वजह इत कि अम सब मा वोदुक यह तो इन मा गो पन्ने जाय सहाबन यह मुश्किल खबर रसूलुल्लाह मा समझ यह चीज़ कि अस कुन शकस मज तो तवे वोनुक हे पृछू तुम तुम पृछुन आसो ताकि तुम मिलो दलील कि बस अल्लाह ताला सुन क्या रसूल तो बहरहाल वजह क्या है कि अल्लाह ताला बेहतर जानन व अक्सर अन यकूल बे रसूलुल्लाह में अक्सर यानी फरमान अमन कसरत सान सालूनी तुम पृछू मे फ़क़ाम अब्दुल्लाह इब्न हुज़ाफ़ा अस्सहमी रदियल्लाहु अन्हु दपान पस वोथ अब्दुल्लाह इब्न हुज़ाफ़ा रदियल्लाहु अन्हु फ़क़ाल पस एम वोन मन अबी म्यून मोल कुस तो अतन एम पुरुष म्यून मोल कुस यानी कि हालांकि पता कि यानी शख्स सुन मोल अब्दुल्लाह इब्न हुज़ाफ़ा अमिस हुज़ाफ़ा रदियल्लाहु अन्हु अमिस मोल तो इस वन कि हुज़ाफ़ा मोल तो यन वुचान वो ये कि यम सात जन एम वोन म्यून मोल कुस गालिबन अतन तरान फिक्र कि अमिस मा आसे कह शख्स या कह लुक मा आसान अमिस पन्निस नस्बस मज कह क्या ऐब दिवान तो अम सब मा पुरुष अम युथ सवाल नत बासान अत कह तुथ वजह कह कॉल दपान अमिस वोनुक अबू का हुज़ाफ़ा चून मोल हुज़ाफ़ा सुम्मा अक्सर अन यकूल तम पत अक्सर कोर रसूलुल्लाह वोनुक कि क्या फरमोक सलूनी पृछू तुम मे तो यम सात वो रसूलुल्लाह बार बार पुछ तुम पृछू मे तो उमर अल तुन दरअसल समझान शायद कि रसूलुल्लाह गई कम तान किन क्या नाराज तो यतन वुचान फबरका उमर अला रुख बताई पस ब्यूठ उमर रदियल्लाहु अन्हु पन्न कोठन पे फ़क़ाल पस वनुन रज़ीना बिल्लाहि रब्बा अस रोज अल्लाह ताला निस रब आसनस वबिल इस्लाम दीना बे रोज इस्लाम दीन आसनस वबि मोहम्मद नबिया बे रोज मोहम्मद सल्लल्लाहु नबी आसनस तो अतन वुचान कि त्रे कथ उमर अतन जिक्र कर अत गालिबन वुचान कि अमे यानी त्रे सवाल गसन अमिस अथ इथे पे गसन अमिस कब्र अंदर तो अमिस शख्स क्या यानी त्रे सवाल तो बहरहाल अतन वुचन कि उमर अतन हो अतन कि रोज यानी अल्लाह ताला सन्दिस रब आसनस पे इथे पे इस्लाम दीन आसनस पे बे मोहम्मद सल्लल्लाहु नबी आसनस पे तो अतन तवे कह उलमा वन कि दरअसल तो रसूलुल्लाह कह नाराजगी तो यम सब यानी यम रसूलुल्लाह फरमोन तुम पृछू यानी तुम तरो फिक्र बहुत पैगम्बर तो तवे अक्सर यानी उलमा वोनमुत कि अमो लोको हसा वो तवे तमन बासाव कि क्या रसूलुल्लाह मा पन्ने जाए कि यह चीज़ की खबर मा गई कुछ शकस में मुबतला तो यानी क्या यानी वेछान सवाल कर फसकत पस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गई खामोश यानी तमो वोन पे कह तुम पृछू मे सुम्मा काल तम पे फरमो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उरिज़त अलय्यल जन्नत वन्नार आनिफा पेश आव मे पे कर जन्नत बे नार वन वन फी उर्ज हाजल हायत यम देवार किस अत लपेटस मज यानी देवार अम चौड़ाई मन सा आव मे पेश कर
तो इस पेश आव कर तो यह अल्लाह ताला बेहतर जाना अमिच यानी असल सूरत क्या मगर रसूलुल्लाह वो अत मज यानी दीवारस मज आय हावन यह तो यह वनस अगर तुम वो यानी अगर वनक किस दुनिया वुचान यानी अगर इंसान वुचान बशर यानी हालांकि अमिस बशर इंसानस कह मुमासलत हिशर अल्लाह ताला सत मुमकिन नहीं मगर वुचन यह चीज़ कि इंसान वनस अगर तुम टेलीफोन नी या मोबाइल नीव अथस खोत लकुट अत स्क्रीन अथी मज सोर यानी दुनिया नज़ार वुचान तो हालांकि सह नज़ार वात नत अत क्या अत स्क्रीनस पे कह तो यह गो ये बशर यानी इंसान यम इंसान यानी तरक्की कर चीज़ कोर तब हाल अल्लाह ताला सुन करन जन खालिक तो सह यानी तमिस नश कह मुमकिन अमे आय कि रसूलुल्लाह मज आव हावन अत दीवार के अत चौड़ाई मज क्या यानी जन्नत बे आव हावन क्या नार तो गो वुचान ये तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आव यह हावन ती फरमो उर्जत अलैल जन्नत वन नार आनिफा पेश आव मे पे कर जन्नत बे नार वन फी उर्ज हाजल हायत यह दीवार किस अत चौड़ाई मज फलम अराकल खैर व शर पस मे वुच न खैरक पे बे शरक पे मुराद यानी उस जन्नत सह खैर तो बे नार यह शर यानी मे हसा वुच यानी अजुक हूँ शर तो बे खैर इत पे वुच मे कह यानी पत कुन इत पे वुचमुत कह तो अतन आव रसूलुल्लाह अतन मुशाहिद करना हद्दसना हफ्स इब्न उमर क़ाल हद्दसना शुबह अन अबिल मिनहाल अन अबी बरज़ा रदियल्लाहु अन्हु कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्ली अस्सुबह व अहदुना यारिफु जलीसहु व यक़रअु फ़ीहा मा बैन सित्तीन इलल मिअह व युसल्ली अज़्ज़ुहरा इज़ा ज़ालत अश-शम्सु वल अस्र व अहदुना यज़हबु इला अक़सल मदीना रजअ वश-शम्सु हय्यतुन व नसीतु मा क़ाल फ़िल मग़रिब वला युबाली बित्ताख़ीरिल इशाई इला सुलुसिल लैल सुम्मा क़ाल इला शत्रिल लैल व क़ाल मुआज़ुन क़ाल शुबह लक़ीतुहु मर्रतन फ़क़ाल औ सुलुसिल लैल। अम पच बुखारी रहमहुल्लाह हदीस अनन यह अन अबिल मिनहाल रहमहुल्लाह अन अबी बरज़ा यह अबू बरज़ा रदियल्लाहु अन्हु रिवायत करान कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्ली सुबह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परनावा सुबह नमाज व अहदुना यारिफु जलीसा दपान अत हालस मज कि अस मज ओस कह पहचाना पन्निस साथियस अतन इस आमुत कि यानी मुराद कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सपदावान सुबह नमाज तम पत सो अस मज कह पहचाना पन्निस साथियस मुराद उस अमिस साथी साइडस आसे यी अमिस बोजन अम सत बासे शायद कि गालिबन यम तेल रसूलुल्लाह अखिर वक्त मज परनावान सुबह तो हकीकत कह यानी फिर बाकिन अहादीस में वुचान तो यह हकीकत यह कि तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह नमाज परनावान अव्वल वक्तस मज तो मगर अख चीज़ अगर वनस तक तजुर्ब आ अगर वनस ते मदीना गो मदीनस मज यम तुम नमाज परन अव्वल वक्तस मज युथु इमाम सपदावान पत नमाज बिल्कुल यह तरह फिक्र कि अकिस इंसानस यह पन साथी क्या अथ यह पहचान अमिस ये कि योर कुन वुचान अक्सर वुचो तुम योर कुन यानी अजम फिलहाल पन सोन इलाक निमो ये मज अगर अव्वल वक्तस मज नमाज परो अव्वल वक्त पत वन अन गटाई आसान मगर तुम नीव अम सात वो मदीना या मक्का वो तुम तम सात अव्वल वक्त नमाज पारान युथु नमाज सपदावान अकान साथिस इंसान क्या पहचान गो ये वुचान कि यानी यह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी नमाज सपदावान सुबह नमाज यानी परनयित तम पे दपान अबू बरज़ा रदियल्लाहु अन्हु अस मज कह पहचाना पन्निस साथियस व यक़रअु फ़ीहा मा बैन सित्तीन इलल मिअह बे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परान अत मज यानी सुबह नमाज अंदर अत मज परान 60 पे 100 आयातन तन करान किरात तो यानी सपदान यीचा बे तमन हज किरात बड़ ठहर आसान और तम पे सात नमाज सपदावान तम पे पन्निस साथिस हेकान क्या पहचान मुस्लिमस मज वुचान तत आमुत 1494 नंबर हदीस मुस्लिमस अंदर 1494 नंबर हदीस तत आमुत फयंजुरु इला वजहि जलीसिही पस वुछे कह नफर सह वुछे पन्निस साथी सदिस बुथिस कुन अल्लाजी यारिफ यस पहचान आसे फयारिफुहु पस यह अमिस पहचान यानी अमिस पहचानित हेकान अम पत तो अम सत तरह फिक्र कि अम सात वुचान कि अत वक्तस मज ओस न मस्जिद अंदर कह चूंग आसान कह तिकाज चांग सत यह तेल गोड़े शख्स क्या अथ यानी गाश सत यह गोड़े अथ व युसल्लि ज़ुहरा इज़ा ज़ालत अश-शम्स बेस रसूलुल्लाह ज़ुहर नमाज परनावान
اِذا زالت الشمس ییٚمہِ ساتہٕ مٲیل گژھِ ہے آفتاب. یِتھ پٲٹھۍ أسۍ پٮ۪ٹھ کُن وٕچھ یعنی اول وقتس منٛز ٲسۍ یہِ پران اِلا ییٚمہِ ساتہٕ زن آسہِ سخت واریاہ زیادٕ گرمی تتھ زیادٕ گرمی منٛز ٲسۍ ہنا کیٛاہ ٹھنڈٕ وقتس کُن یعنی تمہِ ساتہٕ پران یِتھ پٲٹھۍ أسۍ پتھ کُن وٕچھ. امہِ پتہٕ ول اسرا بیٚیہِ ہسا ٲسۍ رسول اللہ سن پرناوان اثر نٮ۪ماز و احدنا یذهب الى اقصى المدینہ. اسہِ منٛز اوس کانٛہہ اکھا گژھان تہٕ مدیٖنہٕ کِس انٛدس کُن. یہِ چھُنہٕ وٕنکیٚنُک مدیٖنہ کینٛہہ وٕنکیٚنُک مدیٖنہ چھُ واریاہ زیٹھِ آمُت تہٕ تتھ وقتس منٛز یُس مدیٖنہ اوس کمے یعنی کینٛہہ میٖلٕے ٲسۍ یِم یُس زن امیُک یہِ اقصا یعنی انٛد اوس. تہٕ ییٚتٮ۪ن ونان دپان کہِ اسہِ منٛز اکھ گژھِ ہے مدیٖنہٕ کِس انٛدس کُن تہٕ اقصا گوٚو یعنی دوٗرِچ جاے یُس أمِچ آسہِ ہے رجا تہٕ سُہ یی ہے واپس. یُس یہِ واپس مُراد چھِ واپس یُن مُراد چھُنہٕ اتٮ۪ن یہِ چیٖز کہِ سُہ یی ہے یعنی پتہٕ تتہِ پٮ۪ٹھ یہِ واپس تہِ بیٚیہِ مسجد نبوی کُن نہ یِتھ پٲٹھۍ برونٛہہ کُن احادیٖث چھِ تِمن منٛز چھِ یہِ واضح یعنی تہِ گوٚو مُراد کہِ یُس آمُت اوس آسان مسجد کُن پتہٕ اگر سُہ واپس گژھِ ہے پننہِ جایہِ یُس مدیٖنہٕ کِس انٛدس پٮ۪ٹھ آسہِ ہے. دپان وشمسُ حیتُن دپان اتھ حالس منٛز کہِ آفتاب اوس زِندے آسان. مُراد کیٛاہ چھِ یتھ اوس بالکل تژر برابر آسان اتھ اوس نہٕ کانٛہہ زردیار یعنی لیٚدُر رنٛگ کانٛہہ پھیوٗرمُت آسان کینٛہہ یہِ اوس پننِس جوشس منٛز برابر آسان. گوٚو امہِ سۭتۍ چھِ ییٚتٮ۪ن وٕچھان کہِ امہِ سۭتۍ چھِ تران فِکرِ کہِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ٲسۍ اثر نٮ۪ماز پران کیٛاہ اول وقتس انٛدر. ونسیٖتُ ما قال فی المغرب بیٚیہِ دپان اتٮ۪ن راوی دپان مےٚ ہسا گوٚو مٔشتٕے یہِ تہٕ کیٛاہ ونان مغرب کِس بارس منٛز. ولا یُبالی بتاخیٖر العشاء الی ثلث اللیل بیٚیہِ ٲسۍ نہٕ رسول اللہ پرواے بران عشاء تاخیٖر کرنس منٛز الی ثلث اللیل رٲژ ہٕنٛدِس کوٚت یعنی یُس زن ترٛیٚیِم حصہٕ اوس آسان یعنی اگر پوٗرٕ رٲژ کرو کیٛاہ یعنی 3 حصہٕ تہٕ راتھ چھِ مُجرا آسان شروٗع گژھان کتہِ پٮ۪ٹھ مغرب پٮ۪ٹھ یعنی مغرب پٮ۪ٹھ گژھِ یعنی شروٗع تہٕ یوٚتانۍ زن صبحٲے یعنی کُس یعنی اذان گژھِ ییٚمہِ ساتہٕ زن اذان گژھان چھِ تہٕ توٚتانۍ ییٖژاہ راتھ وقت آسہِ تتھ ییٚمہِ ساتہٕ 3 حصہٕ کرو تہٕ گۄڈنیُک یُس 3یم حصہٕ چھِ امہِ کِس ٲخیٖرس تانۍ گۄڈنیُک 3یم حصہٕ یُس روزِ امہِ کِس یعنی امہِ پتہٕ بچن پتہٕ کٔژ حصہٕ بیٚیہِ 2 حصہٕ بچن یعنی توٚتانۍ ٲسۍ یعنی عشاہس تاخیٖر کران تتھ اوس نہٕ پرواے کینٛہہ. سُمہ کال تمہِ پتہٕ ونان تمہِ پتہٕ ہسا ووٚن راوین یعنی یہِ ابُل منہال یُس چھُ رحمہ اللہ تٔمۍ ووٚن الی شطر اللیل یعنی نصف رٲژس تانۍ یعنی رٲژ ہٕنٛدِس نصفس تانۍ یعنی اگر رٲژ کرو 2 حصہٕ نصفس تانۍ. وقال معاذ قال شعبہ دپان تمہِ پتہٕ شعبہ رحمہ اللہ لقیٖتُہ مرتن بہٕ ہسا سمکھیاس اکہِ پھِرِ أمِس ابُل منہال رحمہ اللہس اکہِ لٹہِ فقالہ تٔمۍ ووٚن او ثلث اللیل یعنی رٲژ ہٕنٛدِس 3مِس حصس تانۍ اگر تاخیٖر کرہن تہٕ پرواے ٲسۍ نہٕ اتھ بران رسول اللہ صلی کینٛہہ. تہٕ یہِ چھِ پتہ کہِ امیُک یُس زن عشاہُک ٲخیٖری وقت چھُ اصل سُہ چھُ نصف اللیل یعنی رٲژ ہُنٛد کیٛاہ نصف. تہِ چھِ وٕچھان أسۍ واضح طور أتھی بُخارِس انٛدر 572 نمبر حدیٖث بُخاری 572 نمبر حدیٖث یِتھ پٲٹھۍ أسۍ انشاء اللہ برونٛہہ کُن وٕچھُن چھِ. تتھ منٛز چھِ انس رضی اللہ عنہ ونان قال دپان اخر النبی صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ العشاء الی نصف اللیل دپان رسول اللہ کوٚر مُعخر تہٕ عشاہٕچ نٮ۪ماز نصف رٲژ تانۍ. سُمہ صلیٰ تمہِ پتہٕ کیٛاہ پرنٲوٕکھ نٮ۪ماز. گوٚو یہِ چھِ وٕچھان أسۍ کہِ یعنی نصف رات چھِ امیُک یُس زن زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ وقت چھِ یوٚتانۍ زن یہِ عشاء یی پرنہٕ. تہٕ پتہٕ انشاء اللہ یُس مےٚ ووٚن تۄہہِ کہِ برونٛہہ کُن امہِ ساتہٕ انو أسۍ پتہٕ یِمن سُننن انٛدر یُس زن چھِ ابوٗ داوٗد ترمذی نسائی ابن ماجہ تتھ منٛز کینٛہہ احادیٖث یِمن منٛز پتہٕ براہ راست یہِ پتہ لگہِ کہِ اثرُک وقت کِتھ پٲٹھۍ کرو أسۍ کیٛاہ معلوٗم تہٕ سُہ وٕچھو أسۍ انشاء اللہ فِلحال چھُ اسہِ بُخاری رحمہ اللہ کیٛاہ چھِ انان یتھ بارس منٛز. حدثنا محمد يعني ابن مقاتل قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا خالد بن عبد الرحمن حدثني غالب القطان عن بكر بن عبد الله المزني عن انس بن مالك رضي الله عنه قال كنا اذا صلينا خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم بالزحائر فسجدنا على ثيابنا اتقاء الحر. امہِ پتہٕ چھُ بُخاری رحمہ اللہ حدیٖث انان یہِ چھُ ان انس بن مالک یہِ چھُ انس رضی اللہ عنہ قال دپان كنا اذا صلينا خلف رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم بالزحائر دپان أسۍ ہسا ٲسۍ ییٚمہِ ساتہٕ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پٔتۍ کِنۍ ٲسۍ پران ٲسۍ یعنی گرمی ہٕنٛدٮ۪ن وقتن منٛز تہٕ دُپہرس منٛز گرمی ہٕنٛدٮ۪ن وقتن منٛز ٲسۍ پران نٮ۪ماز مُراد چھِ ظُہر وقت ٲسۍ یہِ نٮ۪ماز پران. فسجدنا علی ثیابنا بس أسۍ ٲسۍ سجدٕ کران پننٮ۪ن پلون پٮ۪ٹھ اتقاء الحر گرمی نِش بچنہٕ موٗجوٗب یعنی تِکیازِ ییٚلہِ تلہٕ توٚت آسہِ ہے واریاہ زیادٕ تہٕ اتھ منٛز یعنی پتہٕ امہِ گرمی نِش بچنہٕ خٲطرٕ ٲسۍ کران پننٮ۪ن پلون پٮ۪ٹھ کیٛاہ سجدٕ. باب تأخير الظهر إلى العصر. حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد هو ابن زيد عن عمرو بن دينار عن جابر بن زيد عن
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بالمدينة 87 الظهر والعصر والمغرب والعشاء فقال أيوب لعله في ليلة مطيرة قال عسى. أمہِ پتہٕ چھُ بُخاری رحمہ اَنان باب تاخیٖر ظُہری اِلى العصر دَپان تاخیٖر کَرٕنۍ ظُہرٕچ عصرس تانۍ تہٕ اکھ گوٚو ٲستی کہِ یُس زن یعنی ظُہر چھُ تہٕ یی اول وقتس منٛز پرنہٕ تہٕ مگر امیُک ٲخری وقت کیاہ چھُ ٲخری وقت چھُ سُے ییٚتہِ پٮ۪ٹھ پتہٕ عصرُک وقت شروٗع چھُ گژھان ٲخری وقت چھُ سُے تہٕ یہِ ہیٚکہِ اتھ وقتس انٛدر کیاہ گٔژھِتھ یعنی ظُہر یی اتھ وقتس انٛدر پرنہٕ کتھ وقتس انٛدر ییٚتہِ پٮ۪ٹھ یعنی آفتاب زوال یِنہٕ پتہٕ تمہِ پتہٕ یوٚتانۍ عصرُک وقت شروٗع گژھِ تہٕ توٚتانۍ ہیٚکہِ ظُہر پٔرِتھ. ییٚتٮ۪نس اوٚن اِمام بُخاری رحمہ باب تاخیٖر ظُہری اِلى العصر تہٕ اتٮ۪ن چھُنہٕ مُراد یہِ چیٖز کینٛہہ کہِ أسۍ ونو کہِ یُس اتٮ۪ن آمُت چھُ سُہ گوٚو یہِ چیٖز کہِ نٮ۪ماز پرِ ہے اِنسان ظُہر ٲخری وقتس منٛز تہٕ پتہٕ پرِ ہے عصر اول وقتس منٛز گٔیے یِم زٕ نٮ۪ماز کیاہ اِکوٹے تہٕ تہِ چھُنہٕ مُراد کینٛہہ تِتھ پٲٹھۍ بٔلکہِ یہِ چھُ مُراد کہِ ییٚمہِ ساتہٕ کُنہِ ساتہٕ گژھِ جمع بین الصلاتین نٮ۪مازن دۄن یی جمع کرنہٕ تتھ منٛز چھِ اَسہِ پتہ یہِ چیٖز کہِ یعنی سُہ جمع ہیٚکہِ گٔژھِتھ مُقدم تہِ یعنی سُہ جمع بین الصلاتین تہٕ ییٚمہِ ساتہٕ گژھِ چاہے سفرس منٛز آسہِ سُہ یا چاہے کانٛہہ سٮ۪ٹھاہ بٮ۪مار آسہِ تمہِ سببہٕ آسہِ تہٕ سُہ جمع بین الصلاتین یا یِتھ پٲٹھۍ وٕچھان چھِ پتہٕ جمع بین الصلاتین چھِ آمٕژ حجس دوران تہِ کرنہٕ تہٕ مگر ییٚتٮ۪ن وٕچھان چھُ جمع بین الصلاتین چھِ تتھ منٛز چھِ آسان کہِ یُس زن اگر سفرس انٛدر اوس کانٛہہ شخص یہِ کرِ جمع بین الصلاتین تتھ منٛز ہیٚکہِ ظُہر وقت ہیٚکہِ عصرٕ کِس وقتس منٛز پٔرِتھ پتہٕ پرِ عصر کِس وقتس منٛز تہٕ یِتھے پٲٹھۍ ہیٚکہِ عصر تہِ أنِتھ گۄڈٕ پرِ ظُہر کِس وقتس منٛز پتہٕ پرِ ظُہر پتے کیاہ عصر تہِ أتھۍ ظُہر کِس وقتس منٛز گوٚو ییٚتٮ۪ن یعنی ہُہ چھُنہٕ مُراد کینٛہہ کہِ یُس زن کانٛہہ ونہِ دپہِ ہے نسا تہِ چھُنہٕ کرُن کینٛہہ یہِ کِتھ پٲٹھۍ بنہِ کہِ ہے وقتہٕ برونٛٹھ یی کانٛہہ نٮ۪ماز پرنہٕ یا یہِ کِتھ پٲٹھۍ بنہِ کہِ وقتہٕ پتہٕ یی کانٛہہ نٮ۪ماز پرنہٕ مگر دۄہے کتہِ چھِ یِوان یہِ پرنہٕ بٔلکہِ یہِ چھُ عُذرٕ سببہٕ ییٚمہِ ساتہٕ زن جمع بین الصلاتین کیاہ چھُ جٲیز تہٕ یہِ چھُ تمہِ ساتہٕ تہٕ ییٚتٮ۪ن چھُ مگر وٕچھان أسۍ کہِ ییٚتٮ۪ن چھُ بُخاری رحمہ اللہ انان حدیث عن ابن عباس نِش ابن عباس رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم صلی بالمدینۃ 87 یہِ چھُ ابن عباس دپان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پرنٲو یعنی پٔرٕکھ مدیٖنس منٛز نٮ۪ماز 7 رکعت تہٕ بیٚیہِ 8 رکعت یہِ کیاہ مُراد چھِ 7 رکعت تہٕ 8 رکعت الظُہر والعصر ظُہر نٮ۪ماز تہٕ بیٚیہِ عصر نٮ۪ماز یعنی ظُہر چھِ 4 رکعت بیٚیہِ کیاہ عصرٕچ 4 رکعت تہٕ یِم پرے گٔے یِم 8 سُے گوٚو 8 والمغرب والعشاء بیٚیہِ مغرب تہٕ بیٚیہِ عشاء یعنی مغرب گٔے 3 رکعت تہٕ عشاء گٔے کیاہ 4 گٔے یِم 7 سُے چھُ مُراد 7 تہٕ یہِ چھِ مدیٖنس انٛدر ہسا یعنی پرنٲو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یِتھ پٲٹھۍ نٮ۪ماز حالانکہِ اتٮ۪ن وٕچھان چھِ یُس زن یہِ مدیٖنس منٛز پرنٲوٕکھ یِتھ پٲٹھۍ نٮ۪ماز تہٕ مدیٖنس منٛز اوس نہٕ کانٛہہ سفر کینٛہہ امہِ ساتہٕ یا امہِ ساتہٕ اوس نہٕ کانٛہہ خوف کینٛہہ یُس زن صلاتُل خوف ونہو کہِ تمہِ ساتہٕ سۄ گژھِ یِتھ پٲٹھۍ جمع بین الصلاتین گژھِ یِتھ پٲٹھۍ تیُتھ کانٛہہ چیٖز چھُنہٕ کینٛہہ تہٕ ییٚتٮ۪ن توے چھِ ییٚتٮ۪ن وٕچھان کہِ ییٚتٮ۪ن چھِ ونان یہِ مدیٖنس منٛز سۄ کوٚرُکھ یِتھ پٲٹھۍ فقال ایوب دپان ایوب رحمہ اللہ لعلہ فی لیلۃ مطیرہ شاید کہِ یہِ ہسا آسہِ ہے بٲرشہِ واجیٚنۍ راتھا یعنی مُراد چھِ کہِ یہِ آسہِ ہے بٲرِش آسہِ ہے پیٚمٕژ سخت تمہِ سببہٕ آسہِ کہِ جمع بین الصلاتین کوٚرمُت قال عسا تہٕ دپان أمۍ ووٚننس دوٚپنس ہے اہن سا یعنی قریٖب چھِ یی کہِ یی آسہِ ہے مگر أسۍ چھِ وٕچھان اتھ حدیثس مُتعلق وٕچھان چھِ أسۍ مُسلِمس انٛدر چھِ یہِ 1767 نمبر حدیث مُسلِمس انٛدر چھِ یہِ 1767 نمبر حدیث تتہِ چھِ ابن عباس رضی اللہ عنہ ونان یِتھ پٲٹھۍ کٔر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی جمع یعنی یِم نٮ۪ماز تہٕ ظُہر تہٕ بیٚیہِ کیاہ عصر بیٚیہِ مغرب تہٕ عشاء تہٕ فی غیر خوفن ولا مطر دپان کانٛہہ خوفا تہِ اوس نہٕ کِہینۍ یعنی خوف سببہٕ پٔرٕکھ جمع بین الصلاتین تہِ اوس نہٕ کینٛہہ یا کانٛہہ بٲرشا ما ٲس تِژھ تمہِ سببہٕ تہِ نسا اوس نہٕ کِہینۍ ییٚمہِ ساتہٕ پتہٕ ابن عباس رضی اللہ عنہس پرژھنہٕ آو یہِ کیاہ دٔلیٖل چھِ یعنی مدیٖنسٕے منٛز کِتھ پٲٹھۍ کٔر رسول صلی اللہ علیہ وسلمو کیاہ جمع بین الصلاتین تہٕ دپان ابن عباس رضی اللہ عنہُن جواب لا یُحرج اُمتہ یہِ تاکہِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترٛایہِ نہٕ حرجس منٛز پننِس اُمتس کینٛہہ ییٚلہِ اتٮ۪ن یا وننہٕ کہِ رسول ترٛایہِ نہٕ پننِس حرجس منٛز پننِس اُمتس کینٛہہ مُراد چھِ کہِ حرج ییٚلہِ آسہِ تیٚلہِ ہٮ۪کو جمع بین الصلاتین کٔرِتھ ییٚلہِ نہٕ کانٛہہ حرجے آسہِ یعنی بغٲر عُذرٕے ہٮ۪کو نہٕ جمع بین الصلاتین کٔرِتھ کینٛہہ کیازِ کینٛہہ لُکھ گٔے اتھ کُن تِمو دوٚپ ہے
हमेशा सह करो जमा बैन सलातैन, यथ मंज रवाफिज यिवान छ, यानी हमेशा करो। गो इति गो बिल्कुल क्या, यानी यह वनो इफरात तफरीत के शिकार गमत। गो अख यानी जमात इति कि कर यमो तफरीत यानी कोताही कर दोपक न सा वह सा करो जमा बैन सलातैन हमेशा। ये कि वुचान रसूल कर यानी जमा बैन सलातैन बगैर उजरी कह कुन सात यानी मदीनस तम पर्न ईतिस कालस नमाज, ये वुचान मामूल क्या चीज़ सुद पन्निस वक्तस मज नमाज पर्न गई अख जमात। ब्याक जमात आई मंजी दोपक है नसा दोपक नसा कहें हेकी न गचित चाहे क्या तन ति गलत, सह गो तशद्दुद यानी इफरात। बल्कि अगर उजुर आसे तेल हेको क्या कर। ब्याक आई मंजी जमात तम वन नसा हे कुन सात हेको कर इथे पे कुन सात दोह नसा गि कर कह तथ सही वसत कह बेहतर कह। असल अत मज क्या असल असल ये यम सात इब्न अब्बास वो कि त्राय उम्मतस पन्निस हरजस मज कह मुराद यम सात उम्मती हरज कह रुकावट कह उजुर कह तम सात गोस यह मशक्कत मज प्योन कहीं। गो तोर फिक्र कि बिला उजुर हेको न जमा बैन सलातैन तह कहीं युतन उजुर और उजुर खतर तक पन यह चीज़ कि उजुर तुथ यानी वाकई इत पे सफरस मज वुचान रसूलुल्लाह सफरस मज कोरुक जमा बैन सलातैन। इथे पे वुचान हजस मज यम सात कोरुक यानी अरफात अंदर जोहर किस वक्तस मज अवल वक्तस मज जोहर पोरुक और तम पर्रुक क्या तो यानी तम पे क्या असर। तो इथे पे वुचान पत यम सात मुजदलिफास मज ततन तोरुक क्या जमा बैन सलातैन पोरुक मगरिब और तत पोरुक पत क्या यानी इशा। अलबत् हुत मज कोरुक अरफात तथ मज कोरुक जमा तकदीम यानी असरी उनुक जोहर किस वक्तस मज तो हुत कोरुक जमा ताखीर मुजदलिफास मज मगरिब नुक कोत इशा सत। तो वन यह चीज़ कि अगर वो हकीकत मज तन रसूल असरस मज सफरस मज थी मगर बाकी सहाबा सारी सफरस मज कह। तो अतन मगर यीज जरूर कि तन यह हर्ज कि तो दरअसल यम सात वकूफ अरफात कर कि यम सात गो जोर किस वक्त जोर तो असर पान तो तम पता तम रोजन वकूफ खतर क्या यानी खाली दुआस मज तो अल्लाह ताला सं जिक्र अत अंदर रोजन क्या यानी मुसलसल। और तम पत यानी आफ्ताब लोच तो मगर तम पत पारन नेरन आराम सान वातन कोत यानी मुजदलिफा अत हजस दौरान और तम पत पारन तत यानी मगरिब तो बे क्या इशा। तो नत वुचान यानी सफरस मज या इथे पे खौफस अंदर मुमकिन अगर खौफ तुथ तो सह उजुर तुथ वाकई जमा बैन सलातैन यानी तती जमा बैन सलातैन कर। या कुन सात मुमकिन कह मरीज बेमार तुथ यानी तमिस तुथ उजुर कि सह हेकान नत करती कह तो तथ सूरत मज वनो कि अन अम कर जमा बैन सलातैन युथ शख्स जमा बैन सलातैन करान। तो या इथे पे वुच यानी पत कुन इति सह गो कि अगर कह जन इस्तिहाजा वाजिन जन इस्तिहाजा मुराद गो अमिस खून यह खून अमिस रुकान शर्मगाह कि खून यह हैज तो कह यह इस्तिहाजा यानी अमिस दोद रग गमच यल तमिस तु वुचस कि जमा बैन सलातैन हेकान सह क्या यानी कर तम उजुर सब तो हेकान सह जमा बैन सलातैन कर। या इथे पे वुनकिन किस दौरस मज यानी कुन सात मुमकिन यानी कह डॉक्टर या कस पेशेंटस कर ऑपरेशन और यह ऑपरेशन तूत तवील वारिया ज्यादा कि यह अत मज थोद वथित कह यह मुमकिन अमिस तह हरज अमिस वनो अह यह कर जमा बैनस क्या सलातैन। गो यह यानी वनो इत पे कि यह मामूल रसूल मज कह बल्कि यह क्या यह कि अगर कह उजुर वाकई तो उम्मत गस मशक्कत मज पिन कह हरजस मज पिन कह ती तरह अत फिक्र यानी असल हकीकत यह। अम पे वुचान यह कत कि वो अम सात यानी जमा बैन सलातैन गई तो अत दरमियान यानी परखा पत सुन्नत जन नमाज यानी सुन्नत रातिबा ही पारान इत पे जन जोहर तम ब्रोह आज गो 4 रकात या 2 रकात थे पे तम पत 2 रकात तो तम परखा अत अम विज यम सात यह जोहर तो असर इकवट यानी कोरुक। या इथे पे मगरिब पत 2 रकात आज क्या यानी सुन्नत तो तम परखा यम सात जन मगरिब तो इशा कोरुक क्या इकवट। सो वुचान नसाइस अंदर आमुत नसाइस अंदर 509 नंबर हदीस नसाई 509 नंबर हदीस अन इब्न अब्बास निश इब्न अब्बास रदियल्लाहु अन्हु अन्नहु सल्ला बिल बसरा दपान अम हसा पर्नो नमाज बसरा अंदर इब्न अब्बास रदियल्लाहु अम पर अल ऊला तो गोडनिच यानी जन जोहर वल असर बे असर तो लैसा बैनहुमा शै अमन दोन दरमियान पोर नम कह चीज़ कहीं यानी मुराद अम पर सुन्नत कह वल मगरिबा वल इशा बे मगरिब पोर बे इशा लैसा बैनहुमा शै अमन दरमियान पोर कह चीज़ कह। दपान फ़अल ज़ालिका मिन शुगलिन दपान यह कम सब गो अमिस जमा बैन सलातैन अमिस कह शुगुल शुगुल मुराद कह तुथ शुगुल अमिस उजुर अमिस यम उजुर सब अमि चीज़ कोर। दपान वज़अमा दपान इब्न अब्बासिन अन्नहु सल्ला मा रसूलिल्लाह बिल मदीना दपान बे हस कोर ख्याल इब्न अब्बास
यह बेशक कि रसूलुल्लाह समो दपान अम हसा पर नमाज रसूलुल्लाह समो मदीनस मज अल ऊला वल असरा तो गोडनिच यानी मुराद क्या ज़ोहर बे असर समाना सजदातिन 8 सजद यानी 8 रकात लैसा बैनहुमा शै अमन मज ओस कह चीज़ मज तो अतन तरह फिक्र यह तो यानी यह कह इस सूरत गो इस उजुर यानी इस कह सूरत तो तम सात मुमकिन तो यह चीज़ हे गि तो गो वुचान यह चीज़ कि यह यानी इत पे गि यूं ही यानी पाने बगैर उजुर कह जमा बैन सलातैन कर युतन वाकई कह उजुर आस तो नत बन अम हदीस मज इत पे दलील कह इत पे मे वो तुम यानी कह लोग गमत इफरात तफरीत शिकार तो हकीकत कह सह यानी तकबीर यी पन पन पर्न तो अजान गि अक बाबुन वक्तिल अस्री वक़ाल अबू उसामा अन हिशामिन मिन क़अरि हुजरतिहा हद्दसना इब्राहीम इब्नुल मुंज़िर क़ाल हद्दसना अनस इब्नु इयाज़ अन हिशामिन अन अबीही अन्न आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा क़ालत कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्लिल अस्रा वश्शम्सु लम तख़रुज मिन हुजरतिहा। अम पे बुखारी रहमहुल्लाह बाब अनान बाबु वक्तिल असरी युस जन असरुक वक्त तो अमुक वक्त तो वक़ाल अबू उसामा यह अबू उसामा अन हिशामिन तो हिशाम रहमहुल्लाह तस रिवायत अनान तो तथ मज आव वन मिन क़अरि हुजरतिहा सह क्या मुराद इस हदीस में गो आमुत वो हदीस क्या अन हिशामिन अन अबीही अन्न आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा क़ालत यह आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा वनान कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्लिल असरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असर नमाज परनावान वश्शम्सु लम तख़रुज मिन हुजरतिहा अत हालस मज कि आफ्ताब ओस नबर आसान द्रामुत तसंद कमर पे कह मुराद गो आयशा तस कमर ओस तम मज ताफ आसान नबर द्रामुत कह तो गो ये ताफ पे कमरस मज सह तमे सात पे कमरस मज यम सात जन आफ्ताब आस बिल्कुल यानी थोड़ ठीक तो यह आस वन गुरूबस कुन गोमुत कह यानी मुराद कि यह आस गुरूबस कुन आस लमुन हेवान तो मगर वन आस यह बिल्कुल जिंद इत पे हदीस मज आव यानी ताज़ा आस अमिच आफ्ताब रोशनी आस तेज अत आस कह जरदार खुतमुत कह तमे तथ सूरतस मज आस यह क्या यानी अत कमरस मज आस यह नेर यह ताफ नबर कह पे कन अनाव मिन क़अरि हुजरतिहा यानी आफ्ताब यानी ताफ ओस तस्ंद कमर कि चक पे द्रामुत नबर कह मुराद ताफ पे कत पे चकिस पे गो यम सात ताफ चकिस पे पे मुराद अवल वक्त अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करान अदा असर नमाज करान अदा। हद्दसना क़ुतैबत क़ाल हद्दसना लैस अन इब्न शिहाब अन उरवा अन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल अस्र वश्शम्सु फी हुजरतिहा लम यज़हरिल फ़ैउ मिन हुजरतिहा। अम पे बुखारी रहमहुल्लाह हदीस अनान अन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल अस्र दपान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पोर असर नमाज वश्शम्सु फी हुजरतिहा अत हालस मज कि आफ्ताब आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा कमरस मज मुराद क्या यानी ताफ ओस पेवान कमरस मज लम यज़हरिल फ़ैउ मिन हुजरतिहा ओस न गालिब गोमुत साय तो यानी अम सद हुजर इस कमर तम पे कह मुराद कि यानी गालिब ओस न गोमुत कह तो यह साय इस जन तो यह साय यानी फ्यूरमुत फहलियोमुत वन कह। हद्दसना अबू नुअयमिन क़ाल अख़बरना इब्नु उयैना अन ज़ुहरी अन उरवा अन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा क़ालत कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्ली सलातल अस्री वश्शम्सु तालिअतुन फी हुजरती लम यज़हरिल फ़ैउ बादु वक़ाल मालिकुन व यहया इब्नु सईद व शुअैबुन व इब्नु अबी हफ्सा वश्शम्सु क़ब्ल अन तज़हरा। अम पे अना बुखारी रहमहुल्लाह हदीस अन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा क़ालत दपान कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्ली सलातल अस्री रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असर नमाज परनावान वश्शम्सु तालिअतुन फी हुजरती आफ्ताब ओस तलो आसान मीनिस कमरस मज यानी मुराद ताफ ओस कमरस मज आसान लम यज़हरिल फ़ैउ बादु अम पे ओस यानी क्या वथान यह साय ये मुराद साय ओस आसान गालिब गोमुत कह तह गो मुराद कि यानी वन ओस ताफी आसान तम पे ओस आसान यह यानी द्रामुत यह फ़ै यानी यह आसे पत यह साय नबर द्रामुत मुराद क्या यानी आफ्ताब आसे नबर द्रामुत तो अत कमरस आसे तल छयित सरसी क्या साय दपान तिथ कुता ओस आसान गोमुत कह। अम पे अना बिक जगह इब्न अबी हफ्सा तमिस वश्शम्सु क़ब्ल अन तज़हर यानी अतन बे वन यह यानी आफ्ताब की खसे थोद यानी गे नबर नीरत मुराद यानी अत वक्त पारान कि ताफ ओस कमरस मज आसान। हद्दसना मुहम्मद इब्न मुक़ातिल
قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عوف عن سيار بن السلامة قال دخلت أنا وأبي على أبي برزة رضي الله عنه الأسلمي فقال له أبي كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي المكتوبة فقال كان يصلي الحجيرة التي تدعونها الأولى حين تدحض الشمس ويصلي العصر ثم يرجع أحدنا إلى رحله في أقصى المدينة والشمس حية ونسيت ما قال في المغرب وكان يستحب أن يؤخر العشاء التي تدعونها العتمة وكان يكره النوم قبلها والحديث بعدها وكان ينفتل من صلاة الغداة حين يعرف الرجل جليسه ويقرأ بالستين إلى المئة. أم پتہ بخاری رحمہ اللہ حدیث انان عن سیار ابن سلامہ رحمہ اللہ قال دپان دخلت انا و ابی علی ابی برزہ الاسلمی دپان باسا ژاس بے میون مول تو أسۍ ژاے ابو برزہ رضی اللہ عنہ الاسلمی أمس نش فقال له ابی پس وونس سا میٲنۍ مٲلۍ أمس ابو برزہ رضی اللہ عنہس کیف کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی المکتوبہ کِتھ پٲٹھۍ ٲسۍ رسول اللہ صلی پرناوان نٮ۪ماز فرض نٮ۪ماز ٲس مکتوبہ تہٕ یعنی مُراد چھِ اَتٮ۪ن وقت تِکیازِ اَتٮ۪ن چھِ پَتہٕ جوابَس منٛز أمِس وقت وَنان کَمہِ ساتہٕ ٲسۍ پَران فقالا پس ووٚننَس ابو برزہ رضی اللہ عنہن کانا یُصلی الحجیٖر دوٚپنَس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ٲسۍ پرناوان نٮ۪ماز الحجیٖر مُراد چھِ یُس زَن سُہ دۄہلِچ نٮ۪ماز یُس زَن گرمی منٛز پَرنہٕ چھِ یِوان مُراد چھِ ظہر التی تدعونہا الاوٗلا تہٕ یَتھ تُہۍ وَنان چھُو الاوٗلا گۄڈنِچ نٮ۪ماز حیٖنہ تدحض الشمس ییٚمہِ ساتہٕ زَن مٲلۍ گژھان چھِ آفتاب یعنی یِتھ پٲٹھۍ أسۍ پَتھ کُن وٕچھ یعنی آفتاب مٲلۍ گژھُن کیٛاہ مُراد چھِ تَمہِ ساتہٕ یعنی اول وقتَس منٛز ٲسۍ ظہر پَرناوان وَیُصلی العصرا بیٚیہِ ٲسۍ عصر نٮ۪ماز پَرناوان ثُمّ یرجع احدنا الی رحلہ فی اقصى المدینہ تَمہِ پَتہٕ اوس واپس یِوان اَسہِ منٛز کانٛہہ اکھ پنٛنِس اَتھ مٔنزِلَس کُن تہٕ مدیٖنہٕ کِس اقصا یعنی اَندَس پٮ۪ٹھ والشمس حیتُن اَتھ حالَس منٛز کہِ آفتاب اوس زِندٕ آسان یعنی مُراد کیٛاہ چھِ یہِ اوس آسان بِلکُل تَژر اوس صحیح تہٕ زردیار اوس نہٕ آسان پھیوٗرمُت کینٛہہ ونسیٖتُ ما قال فی المغرب دَپان ییٚتٮ۪ن یہِ مےٚ ہسا گوٚو بیٚیہِ مٔشتٕے کہِ مغرب کِس بارس منٛز کیٛاہ وَنان اَتٮ۪ن تہِ چھِ وٕچھان چھِ کہِ یعنی کۭتیاہ چھِ ٲسۍمٕتۍ یِم رُوات یِم راوی ٲسۍمٕتۍ چھِ محتات واریاہ مُشِد گوٚوس مغرب کِس بارس منٛز کیٛاہ ووٚنُن ترٛووُن اَتی یعنی مٔشتٕے گوٚو تہٕ پانہٕ وَنہِ نہٕ کینٛہہ وکانا یستحب ان یؤخر العشاء بیٚیہِ ٲسۍ رسول اللہ صلی پسنٛد تھاوان کہِ تاخیٖر سان کَران یعنی ادا عشاء نٮ۪ماز التی تدعونہا العتمہ سُہ نٮ۪ماز یَتھ تُہۍ وَنان چھُو العتمہ یعنی عتمہ ٲسۍ وَنان اَتھ یہِ اَنہِ گَٹِچ یُس نٮ۪ماز ٲس یہِ عشاء وکانا یکرہ النوم قبلہا بیٚیہِ ٲسۍ رسول اللہ صلی ناپسنٛد کَران نِندٕر ترٛاوٕنۍ اَمہِ برونٛٹھ یعنی یُس یہِ عشاء نٮ۪ماز ٲس اَمہِ برونٛٹھ ترٛایہِ ہے کانٛہہ کیٛاہ نِندٕر تِکیازِ تَتھ چھِ وجہ غالباً چھِ اگر اَمہِ برونٛہہ کانٛہہ نِندٕر ترٛایہِ ییٚمہِ ساتہٕ چھِ نِندٕر سخ کھسان أمِس گژھِ فوت تیٚلہِ کُس یعنی عشاء نٮ۪ماز اگر پَتہٕ پَرِ تہِ یہِ مگر أمِس گژھِ جماعت فوت اِسلیے ٲسۍ ناپسنٛد رسول اللہ صلی کَران اَمہِ برونٛہہ یعنی نِندٕر ترٛایہِ ہے کانٛہہ عشاء برونٛٹھ والحدیٖث بعدہا بیٚیہِ کَتھٕ کَرنہِ اَمہِ پَتہٕ یعنی عشاء پَتہٕ کَتھٕ کَرنہِ یہِ ٲسۍ رسول صلی ناپسنٛد کَران کیٛازِ غالباً چھِ ییٚلہِ پَتہٕ کَتھَن منٛز اگر کانٛہہ روٗد زیادٕ زیادٕ اُکُنُے تہٕ غالب چھِ یی کہِ پَتہٕ یعنی مُمکِن چھُ کہِ یہِ روزِ زیادٕ کالَس ہُشار تہِ تہٕ نٔتیٖجہٕ نیرِ کہِ نِندٕر خراب گٔژھِتھ تہٕ پَتہٕ صُبحُہ نٮ۪مازِ خبر ہیٚکیٛاہ ؤتھِتھ نہ ہیٚکیٛاہ ؤتھِتھ تہٕ گوٚو وٕچھان چھِ اَتٮ۪ن کہِ تہٕ یہِ کَتھ اَمہِ پَتہٕ ٲسۍ کَران ناپسنٛد وۄنۍ ییٚتٮ۪ن حدیٖثَس منٛز تُہۍ وٕچھِو رسول صٲبَس پانہٕ عشاء پَتہٕ کینٛہہ کَتھ کَرِمَژ مگر تہِ چھِ مُراد ضروٗری کَتھ یُس آسہِ بہرحال یا کُنہِ ساتہٕ چھِ ضروٗری کانٛہہ دیٖنی کَتھ آسان یا کانٛہہ چیٖز مَشوَر آسہِ کینٛہہ آسہِ بہرحال تہِ چھِ پَتہ کہِ تَمہِ ساتہٕ چھِ یعنی سُہ یعنی عشاء نٮ۪مازِ پَتہٕ سُہ مطلوٗب یعنی کُنہِ ساتہٕ چھِ مُمکِن یعنی تہِ چیٖز گژھِ مگر معموٗل گژھِ نہٕ بَناوُن تِتھ پٲٹھۍ غٲر ضروٗری کَتھَن ہُنٛد کینٛہہ عشاء پَتہٕ یِتھ پٲٹھۍ واریاہ اَکثر لُکھ آسان چھِ خاص کر یِمو کالجو منٛز لٔڑکہٕ ؤڑکہٕ ہوسٹلو منٛز آسان یِم چھِ فضوٗل کَتھَن منٛز بیٚہوان راتَن ہٕنٛدٮ۪ن راتَن پَتہٕ چھِنہٕ ہٮ۪کان نٮ۪مازِ ؤتھۍتٕے صُبحَس یعنی غرض چھِ یہِ چیٖز کہِ عشاء پَتہٕ اِنسان کَرِ کوٗشِش یعنی سٮ۪ٹھاہ تہٕ پنٛنِس وقتَس منٛز شُروٗعسٕے منٛز شۄنٛگُن وکانا ینفتل من صلاۃ الغداۃ بیٚیہِ ٲسۍ رسول اللہ صلی یعنی پھیران پنٛنہِ صُبحُہ نٮ۪مازِ پٮ۪ٹھٕ یعنی مُراد چھِ تَمہِ ساتہٕ سپداوان ٲسۍ حیٖنہ یعرف الرجل جلیٖسہُ ییٚمہِ ساتہٕ پہچانان اوس نفر پنٛنِس ساتھِس یہِ وٕچھ اَسہِ پَتھ کُن ویقرأ بالستیٖنہ الی المئہ بیٚیہِ ٲسۍ قرات کَران شیٹھِ پٮ۪ٹھٕ ہَتَس تانۍ یعنی شیٹھِ پٮ۪ٹھ ہَتَس آیتَس تانۍ ٲسۍ کَران قرات اَتھ منٛدر یُس زَن یہِ صُبحُہ نٮ۪ماز ٲس تہٕ یَتھ منٛز وٕچھو أسۍ اِنشاء اللہ یُس زَن یعنی پَتہٕ یی برونٛہہ کُن اَتھ تفصیٖل کہِ یُس زَن یعنی ظہرُک وقت چھِ سُہ کَمہِ ساتہٕ چھِ اَصلی کیٛازِکہِ اَتٮ۪ن وٕچھِو تُہۍ یُس زَن ظہرُک وقت چھِ اول وقت یِتھَے پٲٹھۍ چھِ عصرُک اول وقت ییٚتٮ۪ن چھِ بُخاری رحمہ اللہ یہِ تقریٖبی اَنان تقریٖبی مُراد گوٚو کہِ ییٚمہِ سۭتۍ أسۍ ہٮ۪کو سَمجِتھ کہِ یہِ کَتھ قریٖب اوس آسان یہِ وقت
मगर वुनकस कित पे पहचानो ये वक्त तो तथ हदीस मज दलील यानी बाज़ाब्त कित पे गोडनिक अवल वक्त तथ मज यानी हदीस आखिन कि यम सात जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम यानी पर्न नमाज रसूलुल्लाह पर्न नमाज और गोड पर्न गोडनिक दो अवल वक्त मज दुम दो पर्न आखिर वक्त मज तम पे वोनुक नमाज यथ दरमियान यानी नमाज वक्त यथ दरमियान बे सहाबी सुंद हदीस यम सात आव तम वो वक्त नमाज क्या तो रसूल वोन तमिस रोज अशी सत तो अक दो पर्नोक अवल वक्त मज बेक दो पर्नोक आखिर वक्त मज अवकात तम पे वन वक्त यमन नमाज यथ दरमियान तो तम सत नन वाजह तौर इंशाल्लाह यह वक्त कुछ पे क्या तो सह वो इंशाल्लाह ब्रोह कुन ठीक।